कुंवर दिलशाद साहब, ECP का नोटिस आपकी नज़र से गुजर गया होगा जो कि इमरान खान साहब को दिया गया आज, लेकिन उसके बावजूद वो पेशावर भी गए, पाकिस्तान कोर्ट को उन्होंने लॉन्च भी किया। कैसे देख रहे हैं आप उसको? असूली तौर पर वज़ीर-ए-आज़म साहब को जो मिसगाइड किया गया, मिसलीड किया गया, उनको उसके हक़ाइक़ नहीं बयान किए गए, वो चीफ सेक्रेटरी सूबा खैबर पख्तूनख्वा ने किया। हमारी इत्तला के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा ने ये कहा कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो गवर्नर हाउस में खिताब फरमाएंगे, जलसा आम से खिताब नहीं करेंगे। गवर्नर हाउस में खिताब करने से कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी नहीं होती। तो मेरा नाक़िस राय के मुताबिक ये चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा का ये पॉइंट ऑफ व्यू नुक्ता नज़र गलत है, ये नाक़िस है, ये दुरुस्त नहीं है। यहाँ अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का ये फर्ज बनता है कि वो अपने कमीशन के इजलास में चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा के इस नुक्ता नज़र पर क्या फैसला करते हैं। मेरी नाक़िस राय के मुताबिक तो कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी हो गई है कि उसमें साफ लिखा हुआ है जी प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, चेयरमैन, सेनेट, उसके बाद ये भी लिखा हुआ है स्पीकर, वज़रा, सब लिखा हुआ है। अगर उन्होंने गवर्नर हाउस को ही नो मैन लैंड करार दे दिया गया है तो जो अभी 19 दिसंबर को जो इंतखाबात हो रहे हैं लोकल गवर्नमेंट के तमाम वज़रा जो हैं वो गवर्नर हाउस में खिताब फरमा लें, क्योंकि तो नो मैन लैंड है, यहाँ तो इलेक्शन कमीशन के अहकामात नहीं चलते। तो ये बात दुरुस्त नहीं है। अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को अपना बड़ा सही कदम उठाना पड़ेगा कि आया गवर्नर हाउस नो मैन लैंड है, वहाँ कुछ भी करें। इसी तरह पंजाब में इंतखाबात होने मार्च में, तो गवर्नर हाउस लाहौर जो है वो तमाम वज़रा के लिए दरवाजे खोल दें, खिताब फरमाएं, घर चले जाएं। तो ये दुरुस्त नहीं है, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। तो वज़ीर आज़म को सही हक़ाइक़ नहीं बयान किए गए। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने अगर यही खिताब करना था तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस सेक्रेटरीट में खिताब फरमा देते, बहुत बड़ा ऑडिटोरियम में 3-4 की गैदरिंग हो सकती थी आसानी से। अच्छा कुंवर दिलशाद साहब, ये बताइए जो इसी नोटिस में लिखा हुआ है पाकिस्तान जो कार्ड लॉन्च करना था इनिशिएटिव कि जी वो क्या नहीं लॉन्च करना चाहिए था प्राइम मिनिस्टर साहब को पेशावर में जाके, क्योंकि वहां पर बलदियाती इलेक्शन हो रहे हैं? रूल्स क्या कहते हैं? असूली तौर पर मैं आपसे तफसील कहूँ, मेरा भी ये कंसर्न है कि वो जनाब बादिल नजर में हम इस्तेमाल करेंगे, चूंकि हमारी नाक़िस राय और बादिल नजर के लफ्ज़ ऐसे हैं जिस पर कोई हर्फ नहीं आता कानून का। वो ये हम ये कह सकते हैं कि हमारी बादिल नजर में जो है ये ज़ाब्ता इख्लाक की खिलाफ वर्जी हो गई है, क्योंकि वहाँ उन्होंने बाकायदा ऐलान किए हैं, डेवलपमेंट किए हैं, करोड़ों अरबों रुपए की बातें की हैं। तो और इससे बड़ी बात क्या होगी, जो इलेक्शन कमीशन का जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी हो गई है। जो सेक्शन 233 का हवाला दिया है, 234 का हवाला दिया है, उसमें लिखा हुआ है कि अगर एक दफा खिलाफ वर्जी करे तो वो इलेक्शन कमीशन जो है कोड ऑफ कंडक्ट के जरिए 50,000 रुपए का जुर्माना कर सकता है। ये सेक्शन 233 में लिखा हुआ है, 234 में लिखा हुआ है। अगर वो बार बार खिलाफ वर्जी करे तो फिर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान उस सेक्शन 234 के तहत उनको डिस्क्वालीफाई कर सकता है, कोई भी हो। अच्छा कुंवर दिलशाद साहब, असद कैसर साहब की स्पीकर ऑडियो आई है जिसमें वो बज़ाहिर मुबैना तौर पर कह रहे हैं हर यूनियन काउंसिल से तहरीक इंसाफ का ही नाज़िम आना चाहिए, इतने इतने फंड आपको मिलने हैं, तहसील की सीट आपको निकालनी होगी, मेरे पास इतने फंड्स हैं। और अली अमीन साहब तो खुलकर, उनकी जो वीडियो आपके सामने आ गई होगी, वो तो ये कह रहे हैं कि जी लोकल बॉडीज़ का मिनिस्टर मेरा दूसरा भाई है, इस भाई को भी आपने कामयाब करवाना है, वरना इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तो उसको स्पीकर की हैसियत नहीं रखेगा, वो कौमी असम्बली के मेंबर की हैसियत रखेगा, तो वो एक्शन ले सकता है। इसी तरह अली अमीन गंडापुर के भी बारे में भी हमारे इलेक्शन में पाकिस्तान को एक्शन लेना चाहिए, उसके भाई का भी लेना चाहिए। स्पीकर साहब ने जो फरमाया ऑडियो वीडियो के जरिए, उस पर भी एक्शन लेना चाहिए, जब तो आइंदा इंतखाबात साफ शफाफ होंगे ना आपके। चले, एक तो बहुत बड़ा सीरियस एलिगेशन केपी की जो अपोजिशन जमात है उन्होंने लगाया है कि जी नादरा ने बाकायदा एक सॉफ्टवेयर इशू कर दिया है पीटीआई के उम्मीदवारों को, जिससे वो ट्रैक कर सकते हैं, मतलब उनके लिए हेल्पफुल जो है वो साबित होगा। इसको ज़रा रिस्पॉन्ड करें, फिर मैं आता हूँ बाकी। थैंक यू वेरी मच फॉर इन्वाइटिंग मी। लेकिन मैं देखिए, जब मैं इसके बारे में क्या कहूँ कि ये किस कदर बेवकूफ़ाना किस्म की गुफ्तगू जो अपोजिशन वाले करें कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर दे दिया है। क्या ऐसे पॉसिबल है कि नादरा में सेलेक्ट करेगी, इस लादा को पता होगा कि आई डोंट नो कि वो किधर पहुंचने की कोशिश करेंगे, बता देंगे लोग कि जी उनकी क्या, हमने उनकी ब्रेन वॉशिंग करने का कोई टूल दे दिया है, या कोई उनके अंदर हम पेनिट्रेट कर जाएंगे माइंड में, उनको चेंज करवा देंगे, या उनकी वोट वहाँ से गायब हो जाएगी।
کوئی لاجیکل بات کریں نادرا نے سافٹ مطلب کیا ہے وہ ان کو ویسے سافٹ ویئر سے ویسے ہی خوف آتا ہے 18 کے الیکشن آر ٹی ایس کا سن کے نا کہ یار ایک سافٹ ویئر دیکھیں وہ میں آپ کو سچ بتاؤں یہ بیچارے یہ جو پی ڈی ایم ہے نا اب تو پی ڈی ایم میں کہنا آسان ہو گیا نا کیونکہ سارے ہی اکٹھے ہو گئے ہیں وہ کہتے ہیں اچھا تھانے دار آ جائے تو جو سارے اکٹھے ہی ہو جاتے ہیں تو یہ جو اکٹھے ہوئے نا ان کو پرابلم ہے ان کو یہ جو نادرا والی بات کی یہ تو یقین کریں میں اس پہ تو کمنٹ بھی کرنا فضول سمجھتا ہوں کیونکہ کوئی ہو نہیں سکتا کہ کوئی نادرا بنا کے مجھے اچھا ایک چیز کا جواب دے آج الیکشن کمیشن نے نوٹس بھجوایا پرائم منسٹر صاحب کو کہ جی اگر آپ گئے اور وہاں پہ پاکستان کارڈ انیشیٹو کا افتتاح کیا تو یہ خلاف ورزی ہوگی سیکشن 233-34 آف الیکشن ایکٹ 2017 اور آپ کے خلاف کارروائی بھی ہو سکتی پرائم منسٹر صاحب پھر بھی گئے اور انہوں نے سب کچھ کر دیا لوکل باڈیز ہو رہے ہیں وہاں پہ دیکھیں لوکل باڈیز وہاں پہ ریجن وائز ہو رہے ہیں اور یہ آپ کو خیال رکھنا پڑے گا اس وقت کیا لوگوں کی ضروریات کیا لوگوں کی اس وقت تکلیفات زیادہ امپورٹنٹ ہیں یہ جو پروگرام پہ پی ایم صاحب گئے ہیں یہ کچھ سڑک کا یا پل کا نواز شریف والا پروگرام نہیں تھا یہ لوگوں پہ جو انٹرنیشنلی جو پرائس ہائیک ہوئی ہے جو لوگوں پہ برڈن ہے یہ پروگرام ہم نے پچھلے بجٹ جو آپ کو پاکستان کارڈ انیشیٹو ہاں جی یہ پچھلے بجٹ میں یہ پیسہ رکھا گیا تھا یا تو یہ کوئی ہوتا نا کہ ابھی پی ایم صاحب نے جیسا نواز شریف صاحب جا کہتے ہیں میں نے قربان کر دیا میں یہ ایسا نہیں تھا یہ آپ کا 5 اسٹار کارڈ ہے جس میں آپ کا ہیلتھ کا آلریڈی ہم وہاں دے چکے ہیں اور یہ کارڈ ہے جس میں 7 لاکھ کریانہ سٹورز نے رجسٹر ہونا ہے اور عام لوگوں کو 35% 2 کروڑ لوگوں کو فائدہ پہنچنا ہے 10 کروڑ لیکن آدھا پاکستان اگر یہی لانچنگ کر دیتے اسلام آباد میں کیونکہ پشاور میں تو الیکشن ہو رہے ہیں 19 کو نا اور الیکشن کمیشن آپ کو باقاعدہ بتا رہا ہے کہ بھائی آپ اگر گئے تو یہ خلاف ورزی ہوگی آپ پھر بھی چلے گئے ویسے بہت انفارچونیٹ ہے میں الیکشن کمیشن کو جب بیٹھتا ہوں ڈیفینڈ کرتا ہوں لیکن اس بات پہ میں بالکل ان کے یہ بات کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا نیشنل ایک کوئی ہمیں وہ کرتے رہتے ہیں ایم این ایز کو کرتے ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان کی بہت بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ جب جاتے ہیں تو ان کا کوئی مقصد کے تحت جاتے ہیں کچھ جلسہ کرنے نہیں گئے اور یہ کارڈ ان کو پلیز اسٹڈی کر لیں الیکشن کمیشن والے یہ اس کا پورا بجٹ جون میں رکھا گیا ابھی میرا خیال غالباً 10 کو انہیں لاہور بھی جانا ہے عوام کے اوپر اتنا پریشر ہے انٹرنیشنل پریشر کی وجہ سے ہم ان کو ریلیف دینے کی بات کریں اب اور یہ سیکشن وائز ہو رہا ہے آپ کو پتا ہے یہ آخری الیکشن کب ہے ان کا مارچ میں یہ الیکشن اناؤنس کب ہوئے ہیں یہ پچھلے 20 دن پہلے ہوئے ہیں یہ پروگرام کم از کم 3 مہینے پرانا پروگرام ہے کچھ آلریڈی سکیجول تھا اچھا مجھے یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن کی بات چونکہ ہو رہی ہے ممبران کا بھی ابھی فیصلہ ہونا ہے آج بھی نتیجہ خیز ثابت نہیں ہوئی کیا ہو رہا ہے کیا ہے مطلب یہ تو ایسے فیصلے ہیں کہ آپ کو اور اپوزیشن کو بیٹھ کر مل کے طے کرنے چاہیے ای وی ایم کے معاملات ہیں ای وی ایم کے دیکھیں میں آپ کو بتاؤں شاید لوگوں نے نہیں پڑھا ڈاکٹر اپنا یہ چیف جسٹس ناصر الملک صاحب نے ایک کمیشن بنایا تھا جو 15 میں جس کی رپورٹ شائع ہوئی تھی اس میں الیکشن کمیشن کی آپ رپورٹ تو پڑھیں انہوں نے تو کہا کہ یہ 10 پوائنٹس ہیں کہ اسٹفنگ آف دا بوتھ دیٹ باکسز اور اس کے بعد کاؤنٹنگ انک انہوں نے اس کو باقاعدہ ڈبیٹ کیا اور اس کو سکسیس سٹوری بتایا اب پرابلم یہ ہے کہ میں پھر کہوں گا کہ دیکھیں ہم ٹیکنالوجی کے دور میں بیٹھے ہیں آج ساری آپ کے آس پاس ٹیکنالوجی ہے فون پہلے 4 سال میں گھر کا لگتا تھا اور بچے نے بھی 3 سال کے فون اٹھایا ہوا ہے یہ آپ اس سے اوائڈ نہیں کر سکتے اور یہ بہتری کے لیے ہے آپ کی دنیا کی تمام جمہوریتیں جو بڑی ہیں امریکہ ہو گیا انڈیا ہو گیا برازیل ہو گیا ای یو ہو گیا نیوزی لینڈ یہ سب الیکٹرانک پہ جا چکے ہیں آپ آج نہیں کریں گے تو کل کریں گے کل نہیں کریں گے تو پر اس نے کسی دن تو سٹارٹ ہونا ہے ہر پیر سے جمعرات اپنے پسندیدہ شو لائیو ود عادل شاہ زیب کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیں اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی پریس کریں